भी डाल दीजिए ना वो मीठा है वो भी डाल दीजिए थोड़ा मीठा डालो साइड पे। संगा चल ले संगा अपने तरफ ना प्रोग्राम हो अपने तरफ ना वो चटनी बराबर ले चटनी भी शी हो कोई बंदा रहे ना ये देखो لك अपने तरफ ना प्रोग्राम हो उज़ू चलते उखरू ज़ुखर आज है लेकिन बहुत शुरू गर्मी हुआ अशे बंदों में या अल्लाह खैर خپل روم ته ځم چې دا کپنې خیرات کړو کپنې طرف نه خیرات بس زما روم ته چلته اخرو یا الله خیر بسم الله الرحمن الرحیم خپل روم ته عالم دای بس پروګرام شروع دی ټیټ یو دا دی ایو هغه دی دا پروګرام شروع دی چټنی ده چاول نه ده چاول کوم دی بس الله فامان